أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون वमा और नहीं अरसलना भेजा हमने कबलका आपसे पहले इल्ला मगर रिजालन मर्दों को नूही हम वही करते थे इलैहिम तरफ उनके फसअलू बस पूछ लो अहल ज़िक्री अहले ज़िक्र से इन अगर कुंतुम हो तुम ला तालमून नहीं तुम जानते। और हमने तुझसे पहले नहीं भेजे मगर कुछ मर्द जिनकी तरफ हम वही करते थे, बस जिक्र वालों से पूछ लो अगर तुम नहीं जानते तो। ये तुम जैसे एक बशर के सिवा है। इसका जवाब है यानी वो तमाम रसूल जो आपसे पहले आए जिनके रसूल होने को ये भी मानते हैं, मसलन इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक अलैहिमुस्सलाम और दीगर तमाम अंबियाए कराम, वो सब के सब बशर थे जिनकी तरफ हम वही किया करते थे। तो ये लोग आपको बशर होने की वजह से रसूल क्यों नहीं मानते? इसी तरह सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 91 में भी हमें ये बात समझ आएगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों में से एक इंसान थे और अपने काम खुद करते, अपनी बकरी का खुद दूध धो लेते। ज़मीन में अगर फरिश्ते रहा करते तो रसूल भी फरिश्ते ही होते। अब इंसान बसते हैं तो उनके लिए नमूना और उनकी रहनुमाई वाला इंसान ही हो सकता है। बनी इसराइल में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये बात समझाई 94 और 95 आयात में। फसअलू अहल ज़िक्र, इस जुमले को हम सूरत अन-नहल में वापस जाते हैं, आयत नंबर 34 निकालते हैं और यहाँ से हम सीखते हैं 43, बल्कि 34 नहीं 43। वमा अरसलना मिन कबलिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम। सूरत यूसुफ में भी ये हम पढ़ चुके हैं। फसअलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून। अहल ज़िक्र क्या है? अहले किताब यहूद व नसारा है, यानी ये बात अगर तुम्हें मालूम नहीं कि पहले तमाम रसूल मर्द इंसान थे तो यहूद व नसारा से पूछ लो जो अंबिया की तारीख से वाकिफ़ हैं और तुम उन पर एतमाद भी करते हो, मुसलमानों की निस्बत बल्कि ज़्यादा करते हो। मूसा, ईसा, दाऊद और सुलेमान अलैहिमुस्सलाम सारे के सारे इंसान थे या फरिश्ते? फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह एतराज़ क्यों कि ये नबी इंसान क्यों है, फरिश्ता क्यों नहीं? इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते, ये दरअसल तारीज़ है कि जानते तुम भी हो। क्या अपने बाप इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को तुम नहीं जानते कि वो फरिश्ते थे रसूल या इंसान थे रसूल? यकीनन तुम जानते हो। खैर अगर नहीं जानते तो यहूद व नसारा से पूछ लो कि तमाम पैगंबर जो गुज़रे हैं, ख़ास तौर पर उनके इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और यूसुफ अलैहिमुस्सलाम, बनी इसराइल के अंबिया सारे के सारे बशर थे या फरिश्ते? तुम पर हकीकत वाज़े हो जाएगी। बाज़ लोग इस आयत से ये भी मुराद लेते हैं कि अब अहल ज़िक्र से मुराद अहले किताब है अगर, तो उनकी सारी बातें माने। नहीं, अगर आयत को आम भी समझ लिया जाए तो गैर आलिम मुसलमानों को हुक्म दिया जा रहा है कि अपने किसी भी मौजूदा आलिम से बात पूछ लें। पूछने में कोई हर्ज नहीं है। हमें सारी बातें तो हमें नहीं पता होती, कुल इल्म नहीं है हमारे पास। फिर कुरान में वाज़े आया है बिलबय्यिनाति वज़्ज़ुबर, तो सहाइफ है, ज़ुबर है। इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते, तुम्हें इल्म नहीं है, तो इल्म हम हासिल इसी लिए कर रहे हैं, हम पूछेंगे कुरान से, हदीस से और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो वही की पुरानी यानी इल्हामी कुतुब से। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
آپ سے پہلے بھی ہم نے انسانوں ہی کو رسول بنا کر بھیجا تھا جن پر ہم وحی کیا کرتے تھے۔ پہلے پیغمبر معجزات لائے، وحی بھی لائے، تو آپ کی طرف بھی وحی بھیجی جا رہی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ تو خود قرآن تھا جو وحی الہی پر مبنی ہے۔ تم لوگ اگر علم نہیں رکھتے تو اہل کتاب سے پوچھ لو، یعنی اہل کتاب سے پوچھو کہ ان کے پیغمبروں کے پاس کیا آیا تھا۔ یہاں سے ایک اہم بات ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ جو بات معلوم نہ ہو ضرور پوچھنی چاہیے، سوال کر لینا چاہیے۔ سوال کرنے سے انسان کو مشکل سے نجات مل جاتی ہے، اس کا شرح صدر ہو جاتا ہے، اس کا غم دور ہو جاتا ہے۔ لیکن سوال بھی حد کے اندر رہ کر، سوالوں کی کثرت بھی ناپسندیدہ ہے۔ سوال کس سے کیا جائے؟ جو اس کا جواب جانتا ہو، اور کوئی بات اس بات کا اقرار کرے کہ میں نہیں جانتا تو اس کی بات کو مان لیا جائے، کیونکہ بعض لوگ سوال کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں اور ہر حال میں، ہر صورت میں، چاہے جواب آتا ہو یا نہ آتا ہو، اس سے بھی ہم نے گریز کرنا ہے، پرہیز کرنا ہے۔ اور جو کنسرن بندہ ہے، جس چیز کا علم وہ بندہ رکھتا ہے، اب ہم لوہار سے بڑھائی کی بات پوچھیں گے تو یہ تو نان سینس بات ہے، وکیل سے ڈاکٹر کا مشورہ لیں گے تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو اسی بندے سے پوچھیں گے جو جس بندے کا ماہر ہے، جو جس بندے کی تعلیم رکھتا ہے، ہدایت رکھتا ہے، علم رکھتا ہے، تاکہ انسان غلط کام سے بچ جائے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم بتاتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں نکلے، ایک شخص کو پتھر لگ گیا، اس کے سر میں زخم ہو گیا، پھر اسے احتلام ہو گیا، شنی ناپاک ہو گیا، تو اس نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کیا تم میرے لیے تیمم کی رخصت پاتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتے، تمہارے پاس پانی ہے تو تم غسل کرو۔ سو اس نے غسل کیا اور مر گیا، یعنی سختی برتی اس کے ساتھ۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچے، آپ کو اس کی خبر دی گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انہوں نے اس کو قتل کر ڈالا، اللہ انہیں ہلاک کرے۔ انہوں نے پوچھا کیوں نہیں؟ پوچھ لیتے، اگر نہیں پتا تھا تو خود سے مفتی کیوں بن بیٹھے؟ پوچھ کیوں نہ لیا جبکہ انہیں علم نہ تھا؟ بے شک عاجز جاہل کی شفا سوال کر لینے میں ہے۔ اس شخص کے لیے یہی کافی تھا کہ تیمم کر لیتا، اپنے زخم پر پٹی باندھ لیتا۔ تو بعض اوقات انسان لا علمی میں فتوے دے دیتا ہے تو دوسرے کی زندگی برباد ہو جاتی ہے، کوئی جان سے جاتا ہے، کوئی مال سے اور کوئی ایمان سے۔ لہٰذا ہمیں احتیاط کرنا ہوگی انشاءاللہ۔ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون